अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स जी, क्या हाल है? खैर खैरियत से? हम भी खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप पे रहमत नाजिल करे, बरकतें नाजिल करे और सब व्यूअर्स को हमारे को अल्लाह पाक अपनी फैमिली के साथ सलामत रखे जो देश परदेश में बसने वाले हैं। तो आगाज़ करते हैं न्यू ब्लॉग का। तो आप कलाम पाक का आगाज़ करते हैं। ली को बर दे ऐ खुदा सदके मोहम्मद के, मेरी जोली को बर दे ऐ खुदा सदके मोहम्मद के, गुनाहगारों का भी कर दे भला सदके मोहम्मद के, मेरी जोली को बर दे ऐ खुदा सदके मोहम्मद के, मेरी जोली को बर दे ऐ खुदा सदके मोहम्मद के। समझती है ये दुनिया अपना हम ईमान दे देंगे, समझती है ये दुनिया अपना हम ईमान दे देंगे, मगर ईमान की खातिर हम अपनी जान दे देंगे, मगर ईमान की खातिर हम अपनी जान दे देंगे। हमें इस आज़माइश से बचा सदके मोहम्मद के, सदके मोहम्मद के, मेरी जोली को बर दे ऐ खुदा सदके मोहम्मद के, मेरी जोली को बर दे ऐ खुदा सदके मोहम्मद के। हमारे हाल पर आका करम अपना सदा रखना, हमारे हाल पर आका करम अपना सदा रखना, कोई शैतान से ईमान वालों को बचा रखना, शैतान से ईमान वालों को बचा रखना, हर एक तूफान में दे आसिरा सदके मोहम्मद के, सदके मोहम्मद से, मेरी जोली को बर दे ऐ खुदा सदके मोहम्मद के, मेरी जोली में रहते हैं सदा टुकड़े मोहम्मद से, गजल से खा रहा है ये गदा टुकड़े मोहम्मद के, टुकड़े मोहम्मद के, मेरी जोली में रहते हैं सदा टुकड़े मोहम्मद के। पड़ी है क्या मुझे शाहों के दर से जा के मांगू मैं, पड़ी है क्या मुझे शाहों के दर पे जा के मांगू मैं, खिलाता है मेरा खुदा सदके मोहम्मद के, सदके मोहम्मद के, मेरी जोली में रहते हैं सदा टुकड़े मोहम्मद के, मेरे मौला अली ओ फातिमा हसनैन के सदके, मेरे मौला अली ओ फातिमा
جھولی کو بھر دے اے خدا صدقے محمد کے میری جھولی کو بھر دے اے خدا صدقے محمد کے ہے شہر علم خود آقا علی ہے اس قدر بازار سے اور کھائے جا ٹکڑے محمد کے ٹکڑے محمد کے میری جھولی کو بھر دے اے خدا صدقے محمد کے میری جھولی کو بھر دے اے خدا صدقے محمد کے۔ جی ویورز جی چھوٹی سی کاوش کی ہے تو سرکار کی سناہانی کی ہے، آپ کی خدمت میں پیش کی ہے، تو اللہ پاک آپ کو رحم کرے، رحم رکھے، اللہ پاک آپ پہ آسانیاں رکھے۔ تو پلیز ہمارے چینل کو لائک شیئر لازمی کرنا، اور اس کی جو ہماری ویڈیو دیکھے اس کو پورا واچ کیا کریں۔ آپ کی محبتوں کا بہت شکریہ، تھینک فل رہیں گے ویورز جی، آپ کے احسان مند ہیں کہ آپ نے ہمارا ساتھ دیا ہے، تو ہماری ویڈیوز کو واچ کرتے ہیں، لائک شیئر اور سبسکرائب کرتے ہیں۔ جو دیش پردیش میں بسنے والے ہیں اللہ پاک سب پہ رحمتوں کا سایہ رکھے، آسانیاں رکھے، آمین، اللہم آمین۔ اللہ حافظ ویورز جی۔